बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वल्लअनतु दाइमतु अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बअद क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना यूक़िनून। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा ये हलक़ा कि जिसका मौजू है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने क्या वाक़ईन वली अहदी कबूल की, यानी क्या मामून अब्बासी की जानिब से वली अहदी के ओहदे को वाक़ईन और यकीनन इमाम ने कबूल किया था या नहीं किया था। हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे इस हलक़े में कि अल्लाह ने इमाम करार दिया है, अइम्मा मुकर्रर किए हैं, और ये 12 अइम्मा के सिलसिले में से 8वां इमामत का सिलसिला हमारे और आपके इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम से मुख्तस है कि इमाम को मामून ने जब तलब किया, कहाँ पर? खुरासान पर, अपने दारुल हुकूमत पर। तो वहाँ पर उसके हदफ मकसद उसका क्या था कि इमाम को वली अहद, यानी वली अहद क्या मतलब, यानी फ़िलहाल खलीफा मुसलमानों का मैं हूँ मामून अब्बासी, मेरे इंतकाल के बाद, मेरी वफ़ात के बाद मेरे जानशीन, मेरे बाद खलीफा इमाम मूसी, इमाम अली इब्न मूसा रज़ा होंगे। यानी अपनी ज़िंदगी में वली अहद का मतलब ये होता है कि हमारी ज़िंदगी में इनका ओहदा है, हमारे मरने के बाद ये हमारी जगह खलीफा मुस्लिमीन होंगे। ये कोई मामूली ओहदा नहीं था बज़ाहिर लोगों की नज़र में। इसी वजह से इमाम को जब ये पेशकश की गई, ऐसे ही नहीं, उसने पूरे हालात को साजगार किया, तमाम बस्म को सजाया, तमाम रुअसा और कबाइल के जो सरदार थे और जो मुशर्रफीन अफराद थे, रुअसा थे, अगनिया थे, उन सब को दरबार में तलब किया। बनु अब्बास के अकाबरीन मौजूद हैं, उलमाए आम्मा मौजूद हैं, और तमाम मज़हब व फ़िरक़े के लोग मौजूद हैं। उसके बाद वो इमाम को वली अहद मुकर्रर करता है। पस मंज़र है कि इमाम से बहुत ज़्यादा उसने इसरार किया, इमाम ने इनकार कर दिया। उसने फिर इसरार किया, इमाम ने कहा मुझे इससे बाज़ रखो, लेकिन उसने तहदीद की, उसने इमाम को डराया। उसने कहा कि आपको हर हाल में ये मनसब कबूल करना है, आपके लिए कोई अख्तियार का चारा नहीं। लिहाजा जब उसने तहदीद की, जब उसने इमाम को ये डराया कत्ल के उन्वान से, उनके चाहने वालों के कत्ल के उन्वान से उनको डराया, तब इमाम ने मसलहतन वली अहदी को कबूल किया। लेकिन इमाम का कबूल करना गोया ऐसे ही था कि हमने कबूल नहीं किया। वो कैसे? इंशाअल्लाह वो बात वाज़े होगी आपकी नज़र में। एक तो इज़्तिरारी सूरत में, चूँकि उसे बताना था लोगों को कि इमाम ज़ाहिद नहीं है, इमाम को भी दुनिया की लालच है, इमाम भी दुनिया में मुब्तला है चूँकि वली अहदी मनसब को। और एक दूसरी तरफ क्या है, इमाम पर ज़बरदस्ती कि नहीं आपको कबूल करना है, कोई अख्तियार नहीं है, वगरना हम कत्ल कर देंगे आपको, आपके चाहने वालों को अज़ियत देंगे। लिहाजा इज़्तिरारी सूरत में इमाम ने कबूल किया। कबूल करने के साथ शर्त लगाई कि इस शर्त से मैं कबूल करता हूँ कि न मैं किसी मनसब खिलाफत में दखालत दूँगा, न किसी के कत्ल का हुक्म दूँगा, न किसी को रिहा का हुक्म दूँगा, न किसी की क़ज़ावत करूँगा, न किसी के मामलात में कुछ करूँगा, न हुकूमती किसी उन्वान से मैं कोई हुक्म दूँगा या कोई दखालत करूँगा। मामून ने कबूल किया। आप बेहतर जानते हैं एक
مختصر سا عہدہ اگر کسی کے حوالے ہوتا ہے تو اس کو اختیارات دیے جاتے ہیں، اس کا اپنا ایک عہدہ ہے، اس کی اپنی اتھارٹی ہے کہ وہ جسے چاہے آزاد کر دے، وہ جسے چاہے سزا دے، یعنی وہ جسے چاہے کچھ مقرر کرے۔ لیکن امام نے اتنے بڑے عہدے میں یہ شرط لگا کے بتا دیا کہ گویا میں نے ولی عہدی کو قبول ہی نہیں کیا ہے۔ یہ مامون سمجھ رہا ہے کہ میں ولی عہدی کو زبردستی دینے پر کامیاب ہو گیا۔ لہٰذا یہ عنوان تھا کہ امام نے اس مصلحت کے تحت کہ چاہنے والوں کا خون نہ بہے، گویا ہم اپنے نفس کو بھی بچائیں، اور مصلحتاً کہ چونکہ بہت سے کام تھے کہ جو اس عنوان سے آگے بڑھ رہے تھے۔ مامون کا ہدف کیا تھا کہ چونکہ امام رضا علیہ السلام کی جو قیمت، جو عزت و عظمت و حشمت لوگوں کے نظر میں تھی، فرزند رسول ہیں، زاہد ہیں، یہ متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، امام ہیں، لہٰذا اسے کم کرنا کہ نہیں یہ دنیا میں رغبت رکھتے ہیں، ان کو بھی دنیا کی اشتہا ہے معاذ اللہ، لیکن امام کی عزت میں اور اضافہ ہوا، لوگوں کے درمیان امام کا اور وقار بڑھ گیا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جو ہدف تھا وہ مکمل نہ ہو سکا، جو مقصد تھا اس مقصد میں یہ پورا نہ اتر سکا امام کو ولی عہدی دے کر، اور ظاہر سی بات ہے اب یہ بھی مجبور ہوا کہ امام کی شہرت کرے اور امام کو اعزاز دے، عزت افزائی کرے، لہٰذا اس نے امام کے نام سے جو ہے وہ سکہ رائج کروایا کہ آج بھی تبرکات کے عنوان سے جو مشہد مقدس سے سکہ زائرین لے کے آتے ہیں کہ یہ اسی کی یاد ہے کہ مامون نے جب ولی عہد مقرر کیا تو امام کے نام سے، امام کی تصویر سے سکے کو رائج کیا۔ اس سے امام کی عظمت و حشمت لوگوں کی نظر میں اور بڑھ گئی، جبکہ مامون یہ چاہتا تھا کہ عظمت و حشمت کم ہو جائے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جو حقیقی امام ہوتا ہے، جسے اللہ امام قرار دیتا ہے، کہ وہ اس کی آیتوں پر یقین رکھتے ہیں۔ لہٰذا امام نے ولی عہدی کو اس عنوان سے قبول کر کے بتایا کہ گویا میں نے ولی عہدی کو قبول نہیں کیا ہے، لہٰذا ادھر دوسری طرف اسباب یہ تھے کہ امام کی عزت بھی ہو رہی تھی، یہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکا، اور امام نے مصلحتاً ولی عہدی کو قبول کیا، اور جب قبول کیا اضطراری صورت میں تو امام نے اپنے ہدف کو، شیعوں کو عروج بخشا، اور جو اپنے اصل ہدف تھا امامت کا اسے آگے بڑھایا، اس لیے کہ اب حکومت کا خطرہ نہیں تھا۔ امام نے اسی کے اسلحے کو اختیار کر کے دین کی خدمت میں امام نے اپنے آپ کو آگے کیا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔